हेलेन अजीज, किस खुदा ने इस महल पर नजर डाली जो तुमने इसको जीनत बख्शी। आओ तशरीफ रखो। आपका शुक्रिया एथने, आप मुझ पर हमेशा मेहरबान हैं। तुम्हें पता है आजकल सभी मसरूफ हैं। हम भी शहंशाह की आमद के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं। दकियानूस कहते हैं कि शहंशाह की बीवी मुक्तदर औरत है और शहंशाह पर असर रखती है। हमें उसे मुतासिर करना चाहिए। यकीनन आप ऐसा कर सकती हैं। शहंशाह की बीवी की जो सिफात मैंने सुनी, लगता है वो बड़ी मुतकब्बिर औरत है। मैं तो ऐसी औरतों को पसंद ही नहीं करती। वो किसी को कबूल नहीं करती। पत्थर पर असर डालना आसान है, मगर उस पे तो मुमकिन ही नहीं। अफसोस कि शहंशाह की ऐसी बीवी है। लेकिन आप मेरे बाप पर अच्छा असर रखती हैं। आपकी अक्ल दरायत ने मेरे बाप पर काफी असर डाला है। कई बार देखा है कि उन्होंने आपकी खातिर किसी काम को अंजाम दिया है या किसी काम को तर्क कर दिया। यकीनन शहंशाह की ज़ौजा पर भी असरअंदाज हो सकती हो। मुबालिगा कर रही हो हेलेन? शायद एक हद तक ऐसा हो, लेकिन इन दिनों तुम्हारे बाप को भी जूलियस पर शक है। जितना तुम उसे जानती हो उतना ही मैं भी। उसकी सारी फिक्र शहंशाह है। शहंशाह का इस्तकबाल, शहंशाह के लिए मुस्तकबिल और शहंशाह के साथ उसका माजी। डर है कि शहंशाह की मौजूदगी में कोई हादसा पेश न आ जाए। और मैं भी इसीलिए यहाँ आई हूँ कि लोगों की नाराजगी को हवा देना मुमकिन है उन लोगों को किसी रद्द अमल पर उकसाए। कहा ना कि तुम बगैर किसी काम के नहीं आई होगी। नहीं, ये बहुत अहम मसला है। मैं समझती हूँ मेरे वालिद की मशीर अच्छे नहीं है। इतनी ज्यादा क़त्ल, शिकंजे और कैदी बनाने से उसकी हुकूमत मुतज़लज़ल हो सकती है। वो कब तक मसीहियों को कत्ल करता रहेगा? ये मसीही तो खत्म होने वाले नहीं। तुमको उससे बात करनी चाहिए। तुम खुद क्यों बात नहीं करती? तुम्हें मालूम है कि हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, लेकिन तुम में जो खुसूसियात मौजूद हैं सिर्फ तुम ही उन्हें समझा सकती हो। ये जो हो रहा है उसके हक में नहीं है। मुझे शक है कि इन हालात में वो किसी की सुने। हो सकता है कि फिलाडेल्फिया में शहंशाह की मौजूदगी के दौरान कोई नागवार हादसा पेश आए या बाज लोग बगावत करें। ऐसी सूरत में हमारा नुकसान होगा और ये मेरे बाप के मफाद में नहीं। मजा आ रहा है तुम्हें? मजा आएगा। ठीक है, इसको वहीं नस्ब कर दो। एहतियात से काम करो। ये क्या हो रहा है? चलो दौड़ो। तुम्हें दौड़ना नहीं आता? मुझे बस चलो सिखाओ। दौड़ो। मैं बूढ़ा हो गया हूँ। मैं दौड़ नहीं सकता। अरे ये क्या? चलो आज तुम्हारी शेरों के पास दावत होगी। नहीं, मुझे मत सिखाओ। चलो जल्दी। मुझे मत मार। इनको किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया? ऐ कातिलान औलिया पैगंबरान खुदा, आराम से यूनिस। हमें बर्दाश्त करना है और सब्र से काम लेना है। इसके सिवा कोई चारा नहीं। कोई चारा नहीं है? अभी बताता हूँ कि कोई चारा है या नहीं। रुक जाओ यूनिस। क्या तुम नहीं देख रहे हो कि ये चापलूस हमारे हम मजहब और भाइयों की इशारत पर किस तरह खुश हो रहे हैं? ये हमारी मजबूरी है यूनिस। गुमान करते हो कि सिर्फ तुम देख रहे हो। सब्र से काम लो, कोई और रास्ता निकालना है।
جولیس کا حکم ہے، نہ دقیانوس کا۔ کیا فرق پڑتا ہے؟ میں آج یا تو مر جاؤں گا یا مسیحیوں کے بے رحمانہ قتل عام کو روک کے دکھاؤں گا۔ ٹھیک ہے، منظور ہے مجھے۔ اگر دقیانوس اور جولیوس کو ختم بھی کرنا پڑے تب بھی ہم مسیحیوں کے قتل عام کو روکیں گے۔ لیکن دوستو، بہتر ہے ابھی ہم مسیحیوں کا نام بھی نہ لیں۔ ہمیں مزدوروں کی ضرورت ہے۔ دقیانوس کے احکامات بغیر مزدوروں کے انجام نہیں پا سکتے۔ درست ہے، اور زیادہ تر مزدور بھی مسے۔ اچھا خیال ہے۔ جی چلیں۔ خوف اچھا تو یہ بات ہے۔ شاورین حاضر ہوتے ہیں۔ اگر کاموں کے رکاوٹوں کا اعتراض لے کر آئے ہو تو اس سے پہلے عالی جنابوں سے سن چکا ہوں۔ جی ہاں علی جناب، ہم بھی اسی وجہ سے حاضر خدمت ہوئے ہیں۔ خوب، تو آپ لوگوں کی نظر میں رکاوٹوں کی کیا وجہ ہے؟ جناب دقیانوس کو تماشے کے لیے کچھ مسیحیوں کی ضرورت ہے یا شہر کے سارے مسیحیوں؟ جناب میکسیملین، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ علی جناب، زیادہ تر مرمت اور تعمیر نو کا کام وہ مزدور انجام دے رہے ہیں جن کو مسیحی ہونے کے جرم میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ میدان کے بیچ شہنشاہ کے مجسمے کو نصب کرنے کا کام ادھورا رہ گیا کیونکہ جناب جولیس نے مزدوروں کی گرفتاری کا حکم دے دیا ہے۔ معاف کیجیے عالی جنابان، آپ کی اس قدر تشویش اور پریشانی کی دلیل صرف یہی ہے یا یہ کہ کچھ اور بھی وجوہات ہیں؟ آپ ہمیشہ اپنی حدود سے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اپنی زبان پہ قابو رکھیں۔ الزام کے نشتر کو خوب سمجھتا ہوں لیکن خوب برداشت نہیں کرتا ہوں۔ یہ ہمارے مشیروں کو دیکھو، شہر کی تیاری کے بجائے ایک دوسرے پر دانت پیس رہے۔ کیا علی جناب کے خیال میں شہر کی مرمت اور تعمیر نو ضروری افراد کی قوت کے بغیر ممکن ہے؟ جولیس، جو بھی مزدور شہر کی تیاری میں مصروف ہیں انہیں فی الحال چھوڑ دو۔ لیکن عالی جناب، آپ ان کی گرفتاری کی وجہ کو خوب جانتے ہیں۔ میں دنیا کو گرفتار کرنا چاہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں۔ تم چاہتے ہو کہ ایک آدمی کے لیے پورے شہر کا قتل عام کر دو؟ میں کیسے ثابت کر سکتا ہوں کہ بس کرو، بس کرو جولیس، کافی ہے۔ چند دنوں بعد شہنشاہ پہنچ جائیں گے اور تم دونوں ایک دوسرے سے جھگڑے میں مشغول ہو۔ جاؤ اپنے اپنے کاموں پر، چلو جاؤ۔ میکسیملین، میکسیملین، تمہاری اصلیت ہمیشہ چھپی نہیں رہے گی۔ میں ایک دن ثابت کر کے بتاؤں گا کہ عظیم روم کا اشراف زادہ اب جوپیٹر کی پرستش نہیں کرتا۔ اس دن رومولس کی ہڈیاں اس خبر سے قبر میں لرز جائیں گی۔ کہتے ہیں رومولس بھیڑیے کے دودھ پہ پلا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے تمہاری پرورش سانپ کے زہر سے ہوئی ہے۔
اور جناب میکسیملین ایک دن اسی سانپ کا زہر چکھیں گے. مجھے بھی اس دن کا انتظار ہے. کیا میں جناب جولیس کی کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ چلو ہٹو, ادھر کو گھماؤ, زیادہ مت گھماؤ, ادھر ادھر. خیال رکھو کہیں ٹکرا نہ جائے. ادھر ادھر. مجسمہ کا خیال رکھو کہیں ٹوٹ نہ جائے. آہستہ سے آہستہ سے, مجسمہ نہ ٹوٹ جائے. آہستہ سے. چلو لو, پکڑو پکڑو. چلو چلو چلو, اوپر کھینچو. ٹوٹ نہ جائے. چلو چلو. احتیاط سے کام لو, سنبھال کے رکھو. ایک طرف ہو جا, سنبھال کے رکھو کہیں گر نہ جائے. یہ کیا کر رہے ہو؟ ذرا احتیاط سے, شہنشاہ کا مجسمہ ہے, یہ ٹوٹ بھی سکتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دقیانوس نے ہیلن اور میکسیملین کے بارے میں جولیس کی باتوں پر یقین کیا ہوگا؟ جولیس نے بانو ہیلن پر بری نظر رکھنے کی وجہ سے دقیانوس کے پاس اپنا اعتبار کھو دیا ہے, ورنہ وہ اطلاعات جو اس کے پاس موجود ہیں ان کے ذریعے سے میکسیملین اور بانو ہیلن کو اب تک وہ ختم کر چکا ہوتا. ضمناً دقیانوس جولیس کی جاہ طلبی اور مزید اقتدار حاصل کرنے کے لیے اس کی کوششوں سے آگاہ ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ جولیس کی باتوں کو اہمیت نہیں دیتا. جولیس دقیانوس کے پاس اپنی طاقت کو مضبوط بنانے کے لیے یونان پر قبضے کا ارادہ رکھتا ہے, اور بے شک اس چیز کو حاصل کرنے تک وہ اپنی کوششوں کو جاری رکھے گا. اگر دقیانوس کو پتہ چل جائے کہ اس کی بیٹی اور داماد رومی خداؤں کی پرستش نہیں کرتے اور خدا واحد کی عبادت کرتے ہیں تو دقیانوس ان کو نابود کرنے میں دیر نہیں کرے گا. بہت احتیاط کی ضرورت ہے. یہ نہ بھولو کہ جو حادثات ان کے ساتھ پیش آئیں گے ہمارے ساتھ بھی پیش آ سکتے ہیں. میں تو ہر وقت کسی حادثے کا منتظر رہتا ہوں. بہرحال ہمارے پاس انتظار کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے. لے آؤ انہیں یہاں لے آؤ. میں کہتا ہوں ادھر لے آؤ, میں کہتا ہوں لے آؤ. رک جاؤ, تم لوگ رک جاؤ. یہ مسیحی ہے, اسے گرفتار کر لو, گرفتار کر لو اس کو. چھوڑ دو مجھے, وہ جھوٹ بول رہا ہے, مجھے جانے دو. رک جاؤ, کیا کرتے ہو؟ ٹھہر جاؤ. اس کو کہاں لے جا رہے ہو؟ چھوڑ دو اسے. قربان جاؤ سرکار, میں اسے جانتا ہوں, یہ ایک مسیحی ہے علی جناب. ازرخیل جولیس کی طرف سے معمول ہے علی جناب.
ये मसीहों को अच्छी तरह पहचानता है। फिलहाल उसकी जरूरत है, वो लायक मजदूर है, छोड़ दो उसे। शुक्रिया अली जनाब। जैसी आपकी मर्जी, चलो चलो आगे बढ़ो, जल्दी चलो चलो जल्दी। ओए काश कि हम उनके लिए भी कुछ कर सकते। कब तक इन हालात को बर्दाश्त करें? आखिर कब तक? खल्क़त की आला तरीन मखलूक ये इंसान कभी कभी कितना गिर जाता है, जो जंगल के जानवरों की तरह एक दूसरे को कत्ल करने पे तुल जाता है। लेकिन जब भेड़ियों की हुकूमत हो तो जंग के फनून सीख लो ताकि 2 दिन और जिंदा रह सको। ये क्या कर रहे हो? हम अपने आप को शहंशाह के सामने मुकाबले के लिए तैयार कर रहे हैं। एक दूसरे को जख्मी ना करना, आहिस्ता मुकाबला करो। पीछे आओ, चलो जल्दी जल्दी चलो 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 जल्दी जल्दी चलो जल्दी जल्दी चलो आगे बढ़ जल्दी चलो जल्दी। उन्हें कहाँ ले जा रहे हो? हट्टे कट्टों को लड़ने के लिए, बाकी को शेरों के पिंजरों के लिए। बहुत खूबसूरत तमाशा होगा। अलबत्ता आप तो जानती हैं कि शहंशाह को तफरीह चाहिए बानो। लानत हो जालिम शहंशाह पर। यानी हम बैठकर अपने हम किशों के इज्तिमाई कत्ले आम का तमाशा देखें, और वो भी इतने बड़े पैमाने पर। हम इसीलिए आज दकियानूस के यहाँ गए हुए थे। आखिर में यह फैसला हुआ कि वो ईसाई जो माबद और शहर की मरम्मत में मशगूल है उन्हें छोड़ दिया जाए। बस फिर बाकी मसीहियों का क्या होगा? तो क्या उनकी कोई गिनती नहीं? हम आज दकियानूस की खिदमत में थे और जूलियस से भी इस मामले पर बहस हुई, मगर आपके वालिद हम पर शक कर गए। हाँ, ऐसी ही बहस अगर दोबारा हुई तो हमारे मसीही और मुवाहिद होने का शक यकीन में बदल जाएगा और हमारी सारी कोशिशें जाया हो जाएंगी। और ये वही चीज है जो जूलियस चाहता है। अगर आप इजाजत दें तो मैं दकियानूस के पास जाऊं। ज्यादा से ज्यादा अगर मारी भी जाऊं तो इस हालत से बेहतर है। देखना यह है कि मौत से मसला हल होगा या नहीं। ये हमारा आखिरी तीर निशाने पर लगना चाहिए, वरना मुश्किल हो जाएगी। माजरत चाहता हूं आली जनाब, क्या ईसाइयों की इतनी भारी तादाद होने के बावजूद दकियानूस की हुकूमत का तख्ता नहीं उल्टा जा सकता? इस पर भी गौर करें। हमारी मुश्किल दकियानूस नहीं, शहंशाह है। खूब, शहंशाह, ये तो कर सकते हो। शहंशाह को क्यों नहीं? शहंशाह को क्यों नहीं मार देते? फर्ज करो कि उसे कत्ल कर दिया, रोम तो अपनी जगह बाकी है। हत्ता अगर रोम की हुकूमत भी गिर जाए तब भी कोई फायदा नहीं, जब तक के लोगों के जहनों में शहंशाह खुदा है और खुदाओं की ताकत शहंशाह की मुहाफिज है। हजारों शहंशाह खत्म हो जाएं,
یہ عوام ایک شہنشاہ اور تراش لیں گے. اور دوسری بات، کیا پتہ شہنشاہ کی موت ہمارے بہت سے مسیحیوں کے قتل عام کا سبب نہ بن جائے. نہیں نہیں، شہنشاہیت سے ٹکر لینا ہمارے بس کی بات نہیں ہے. تو ہم کیا کریں؟ کیا چارہ کار خاموشی اور سکوت ہے؟ نہیں، خاموشی اور سکوت چارہ کار نہیں ہے. میں ایسے حکمت عملی کی تلاش میں ہوں جو عوام کے شعور کو جھنجھوڑ دے، ان کی ذہنی اصلاح ہو جائے. اس صورت میں شہنشاہ کیا شہنشاہیت ختم ہو جائے گی. یہ بات تو محال ہے. نہیں، ضرور کوئی راستہ ہے، لیکن وہ راستہ کون سا ہے؟ خدا سے مدد مانگنی چاہیے. مناسب راہ حل سامنے آنے تک ہمیں صبر اور احتیاط سے کام لینا چاہیے. شب بخیر. شب بخیر بولنا. شب بخیر. آپ لوگوں سے بھی خواہش ہے کہ اس مدت میں خوب سوچیں، شاید کوئی راہ حل نکل آئے. مسیحیوں کے اوپر بہت برا وقت آیا ہوا ہے. کل پھر ملاقات ہوگی. شب بخیر.